अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतुल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। आज एक बड़े अहम मौजू के ऊपर बात करनी है। जब आप लोग इसको सुनेंगे तो यकीनन आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कितना अहम मौजू है, कितना अहम टॉपिक है और कितना बड़ा ये इशू है। इशू ये है कि मज़दूर से हम मज़दूरी करवाते हैं लेकिन उसको टाइम के ऊपर उसकी मज़दूरी अदा नहीं करते। एक बड़ी मारूफ हदीस आप अक्सर सुनते रहते हैं, वो हदीस इब्ने माजा के अंदर मौजूद है। अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ताला ने इसको संदन सही करार दिया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से ये रवायत मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आतुल अजीरा अजरा, कि मज़दूर को उसकी मज़दूरी दो, कबला अन यहिफ़ा अरक़ुहु, इससे पहले कि उसका पसीना खुश्क हो। यानी हदीस बासनद अगर किसी के इल्म में नहीं भी होती तो कम अज़ कम ये एक ज़रबुल मिसल हदीस बन चुकी है कि जिसको हम कहते हैं ना कि ज़बान ज़द आम, हर दूसरे इंसान को ये पता है कि मज़दूर को मज़दूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले अदा करनी चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ स्पेशली मैं ये बात करूँगा अपने पाकिस्तान के अंदर, यहाँ मज़दूर से मज़दूरी करवाई जाती है लेकिन उसको टाइम के ऊपर उजरत नहीं दी जाती। इसमें ख़ास कर मैं इशारा करना चाहूँगा फैक्ट्रीज़ के जो ओनर्स होते हैं, जो फैक्ट्री मालिक होते हैं, वो अक्सर अपने मज़दूरों की लेबर की तनख्वाहें नीचे रखते हैं, या फिर वो महीना एंड हो जाता है, अगर मंथली बेस पे कोई काम करते हैं मज़दूर तो महीने के इख्तिताम के बाद भी वो उनको सैलरी पे नहीं करते, 5-10 दिन मज़ीद ऊपर ले जाते हैं और टाल मटोल से काम लेते हैं। हालात चाहे मुश्किल हों चाहे नॉर्मल हालात हों, यानी हालात के ऊपर ये लोग नहीं जाते बल्कि ये अपनी मर्ज़ी से 5-10 दिन मज़ीद ऊपर ले जाते हैं। पहली बात तो ये है कि एक महीना जब मुकम्मल होता है, अगर कोई मंथली बेस पे सैलरी बेस पे अगर कोई मज़दूर काम करता है तो उसको फ़ौरन उसकी तनख्वाह मिलनी चाहिए। इधर महीना एंड हुआ है, इधर उसको तनख्वाह मिलनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि अगर आप उससे डेली बेस पे मज़दूरी करवाते हैं, एक बंदा डेली बेस पे मज़दूरी करता है तो उसको भी शाम जब उसका काम ख़त्म हो तो उसी वक्त उसकी मज़दूरी अदा की जाए। दूसरी तरफ एक बहुत बड़ा इशू जिसका सामना अक्सर असातिज़ा आज कर रहे हैं, तलीमी अदारों में जो प्राइवेट सेक्टर्स हैं, प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स हैं, जिसके अंदर स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ सभी शामिल हैं, बड़े बड़े अदारे हैं, बड़े बड़े नाम हैं कि जिनके असातिज़ा या जिनकी फ़ैकल्टी, जिनका स्टाफ मेंबर्स, ये सारे के सारे परेशान हैं। और ये जो मौजूदा हालात हैं, इन हालात में उन्होंने एक बहाना बना के लोगों की सैलरी रोकना शुरू कर दी, या अगर किसी की 50,000 तनख्वाह है तो उसको 50% देना शुरू कर दिया कि हालात मुश्किल आ गए हैं। सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि ये लोग इस फैकल्टी के सर पे, इस स्टाफ के सर के ऊपर और इस लेबर के सर के ऊपर एक फैक्ट्री का मालिक भी पैसे कमाता है, एक स्कूल का मालिक भी पैसे कमाता है, एक कॉलेज का मालिक भी पैसे कमाता है, यूनिवर्सिटी का मालिक भी पैसे कमाता है। अगर ये अरबों रुपया एक महीने में इस लेबर के सर पे, इस मज़दूर के सर पे, इस टीचर के सर पे, या किसी भी लोअर स्टाफ जो इवन के आपकी यूनिवर्सिटी में, आपके कॉलेज में एक स्वीपर क्यों ना हो, तो उसके सर पे अगर आप इतने पैसे कमा रहे हैं तो फिर आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आप उसकी तनख्वाह वक्त पर दें। बल्कि कई ऐसे अदारे हैं जो अपने फैकल्टी, अपने स्टाफ की या अपने लेबर की कई कई महीनों की तनख्वाह नीचे रखते हैं। अगर किसी ने कोई इंक्रीमेंट देना है तो वो कई साल या 5-5 माह उसको नीचे रखते हैं और उसको अपने बिजनेस में लगाए रखते हैं। तो शरन ऐसा करना ठीक नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मज़दूर को उसकी मज़दूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले अदा करो।
تو اس لیے یہ بڑا اہم مسئلہ ہے۔ دوسری اس میں اہم بات یہ ہے کہ کچھ لوگ، ایک تو بندہ ڈیلی بیس میں مزدوری کرتا ہے، جتنی مزدوری کی اس کو تنخواہ، اس کی پے مل گئی۔ تنخواہ دار دو طبقہ ہے جو مہینہ کی بنیاد کے اوپر تنخواہ لیتے ہیں، وہ لوگ اگر کسی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے یا کوئی ایسی ان اوائڈیبل سچویشن کی وجہ سے چھٹی کرتے ہیں تو اکثر ادارے والے ان کی کٹوتی کرتے ہیں۔ تو شرعاً ایسا کرنا بھی جائز نہیں ہے، بلکہ اگر ہم اسلام کو سٹڈی کرتے ہیں تو اسلام تو اپنے نیچے والے، اپنے ماتحت لوگوں کا خیال رکھنے کا حکم دیتا ہے۔ جیسا خود کھاتے ہو ویسا کھلانے کا حکم دیتا ہے، جیسا خود پہنتے ہو ویسا پہنانے کا حکم دیتا ہے۔ اگر کوئی تمہارا نیچے والا بندہ، کوئی لیبر کا، کوئی تمہارا لوور سٹاف کا، یا کوئی بھی تمہارے جو انڈر کام کر رہا ہے بیمار پڑ جائے تو اس کا علاج کروانے کا حکم دیتا ہے۔ اور ایک بات بڑی اہم میں یہاں کہنا چاہوں گا کہ اگر ایک بات یاد رکھ لیں کہ اگر ہم کسی کی مزدوری کھا جائیں گے کسی بھی صورت میں، اس کو ٹال مٹول سے ہم ٹالتے رہیں گے 2 مہینے 4 مہینے، زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے، موت کسی وقت بھی آ سکتی ہے، تو کل قیامت کو ایسے شخص کے خلاف اللہ خود مدعی بن کے دعویٰ دائر کریں گے، خود کیس لڑیں گے اور اس کے خلاف ایکشن لیں گے۔ صحیح البخاری کتاب الاجارہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے کہ قیامت والے دن میں 3 لوگوں کی طرف سے مدعی بنوں گا، میں خود کیس لڑوں گا، یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ ان میں سے ایک وہ شخص ہے جو اللہ کے نام کا وعدہ کرتا ہے اور وعدے کی خلاف ورزی کرتا ہے، یہ بڑی اہم بات ہے۔ تو اللہ اس کے خلاف خود مدعی بن کے دعویٰ کریں گے، خود کیس لڑیں گے اور اس کے خلاف ایکشن لیں گے۔ دوسرا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ شخص جس نے کسی شخص سے مزدوری کروائی اور اس کو اس کی مزدوری ادا نہیں کی، اس کو ٹال مٹول سے ٹالتا رہا ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے خلاف مدعی بنے گا اور ایسے بندے کے خلاف کیس دائر ہوگا، اور صاف ظاہر ہے کہ جب اللہ مدعی بنے گا تو مزدور کی مزدوری کھانے والے کو سزا سے دوچار ہونا پڑے گا۔ اور تیسرا وہ شخص جس کے خلاف اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خود مدعی بنیں گے کہ اگر کسی آزاد مرد کو، آزاد عورت کو کوئی پکڑ کے بیچ دیتا ہے اور اس کی کمائی کھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے خلاف مدعی بن کر کیس لڑیں گے۔ اس لیے مزدور کی مزدوری کھانا یا اس کی اجرت ٹائم پر نہ دینا یہ بہت بڑا جرم ہے، یہ کبیرہ گناہ ہے، ایسا کرنے سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اور یہ میسج میں آج کل کے حالات کے مطابق اسکول کے جو اونرز ہیں، جو کالجز کے اونرز ہیں، جو یونیورسٹیز کے اونرز ہیں، یعنی جو ان چیزوں کو رن کر رہے ہیں، یہ بزنس چلا رہے ہیں جہاں تم اتنے پیسے کماتے ہو، اور یہ نہیں ہے ان لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں، ان کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہے، اللہ ان کو اور زیادہ پیسہ دے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کسی مزدور کی مزدوری کھا جائیں۔ کیا پتہ کہ ایک استاد کی جو 14-15 ہزار کسی پرائیویٹ سکول میں، کسی کالج میں، یا کوئی 40-50 کسی یونیورسٹی میں لے رہا ہے، تو اس کے گھر کا سارا سرکٹ جو ہے وہ اسی کے اوپر چل رہا ہو، سسٹم اس کے اوپر چل رہا ہو، جب آپ اس کی مزدوری ٹائم پر ادا نہیں کریں گے تو اس کا نقصان بہت زیادہ ہوگا، دنیا میں بھی آپ کو اس کی سزا مل سکتی ہے اور کل قیامت کو بھی سزا ملے گی۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں اسلام کی سمجھ دے اور مزدور کا حق پسینہ خشک ہونے سے پہلے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔